इसको मानता नहीं, मैं इस कानून को कबूल नहीं करता हूं। तो महात्मा गांधी ने क्या किया, उन्होंने उस कानून को फाड़ दिया, तो मैं गांधी की तरह इस कानून को फाड़ता हूं। ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है सर। इस देश में झगड़े पैदा करने का काम बीजेपी करना चाहती है मस्जिद और मंदिर के नाम पर, इसीलिए मैं इसका कंडेम करता हूं और मैं आपसे गुजारिश करता हूं कि मैंने अपने 10 अमेंडमेंट दी है, आप इसको कबूल करिए सर, मुझे बोलने का मौका दीजिए और उस पर डिवीजन का मैं डिमांड भी करूंगा। थैंक यू सर। नहीं सुधरेगा मुसलमान, कहाँ तक तुम समझाओगे? नोटों के चक्कर में ही रहेगा ये, नेतागर्दी इसकी नोटों तक है। इंसाफ पर लीडर नहीं बनेगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू। ये जो कल वक्फ अमेंडमेंट बिल पर जो फैसला आया है और जिस फैसले के अंदर ये बताया गया है कि अब ये बिल पास हो चुका है, इसको रिजेक्ट नहीं किया गया है, तो आपने बारहा कल से बहुत सी वीडियो, बहुत सी न्यूज़ आप देख रहे होंगे, लेकिन मुसलमानों को सिर्फ इस बात को लेकर के गुमराह किया जा रहा है कि अमित शाह ने पार्लियामेंट के अंदर बार बार इस चीज़ पर सख्ती के साथ बुलंद आवाज़ से एक बात को उठाया कि इस बिल के तहत मुसलमानों का कोई नुकसान नहीं है, बस मुसलमानों का ओनली फ़ायदा ही फ़ायदा है। और भी उसके साथ में और लोगों ने भी इस बात को उठाया कि इस बिल से मुसलमानों को फ़ायदा है और इस कानून से मुसलमानों को कोई भी नुकसान नहीं है। लेकिन इसके पीछे का रीज़न क्या है और इसके पीछे की वजह क्या है, क्यों इतनी सख्ती के साथ मुसलमानों को गुमराह किया जा रहा है कि हाँ इस बिल का कोई नुकसान नहीं है, इस बिल से मुसलमानों को फ़ायदा है। अगर आप इसके पीछे का एजेंडा को सुनेंगे तो आप वाकई जानेंगे कि हाँ इस बिल की वजह से मुसलमानों के ऊपर कितनी बड़ी परेशानी आने वाली है। अब वो परेशानी क्या है, आप इस वीडियो को पूरा देखकर जाइएगा, बिल्कुल स्किप मत कीजिए। जो अंदरूनी वजह है निकल कर के सामने आई है वो आपको बताई जाएगी, आप ज़रूर इस वीडियो को पूरा देखिए, बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा और इस वीडियो को खूब अपने दोस्तों तक शेयर भी कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। तो देखिए, सबसे पहली वजह तो ये निकल कर के सामने आई कि इस चीज़ पर जो इतनी ज़ोर से और इतनी सख्त तरीके से तवज्जो दिलाई जा रही थी मुसलमानों को कि इस बिल से मुसलमानों का कोई नुकसान नहीं है, मुसलमानों के फ़ायदे में ही इस बिल को लाया गया है। तो आप एक चीज़ को देखिए कि सन 2013 से पहले, यानी तो 1913 से लेकर के 2013 तक जो वक्फ बोर्ड की ज़मीन का आंकड़ा था वो 18 लाख एकड़ ज़मीन का आंकड़ा था। लेकिन 2013 से अब तक जो आंकड़ा निकल कर के आया है कि मुसलमानों ने 21 लाख एकड़ ज़मीन वक्फ की है और उन वक्फ वाली ज़मीनों पर अब बहुत सी जगह पर मसाजिद, मदारिस या कब्रिस्तान या खानकाहें बनी हुई हैं। तो अब जो सीधा सीधा जो प्रोपेगंडा है कि 2013 के बाद से जो 21 लाख एकड़ ज़मीन लोगों ने वक्फ की है उन्हीं को अब हड़पने का इरादा है। और याद रखो, अब ये बिल पास हो गया है और अब आप बारहा देखोगे, आए दिन हर रोज़ कोई ना कोई मस्जिद या किसी न किसी मदरसे पर या किसी न किसी खानका पर अब हमला होता हुआ नज़र आएगा और फिर कोई भी कुछ नहीं कर पाएगा। और ये जो ज़मीनें वक्फ बोर्ड की हैं टोटल इस वक्त जो आंकड़ा है कि 39 लाख एकड़ वक्फ बोर्ड के पास ज़मीनें हैं हिंदुस्तान के अंदर, लेकिन उसमें से 21 लाख एकड़ ज़मीनें जो 2013 के बाद से वक्फ बोर्ड को मिली हैं। तो अब वो 21 लाख एकड़ ज़मीनें, याद रखो, वो कुछ ही दिन बाकी हैं कि वो अब हमारे हाथों से जाने वाली हैं, छिनने वाली हैं। उन ज़मीनों पर कोई भी काम सरकार करेगी या किसी ने अगर एक भी एप्लीकेशन लगा दी तो उसको बंद कर दिया जाएगा, चाहे वो मस्जिद हो या मदरसा हो या कब्रिस्तान हो, तो उस पर स्टे लगा दिया जाएगा। और फिर बाद में 2-4 साल 5 साल के बाद में फ़ैसला क्या आना है आप सब जानते हो कि क्या फ़ैसला आएगा। क्यों? इसलिए कि फ़ैसला देने वाला भी कौन है ये भी आप बखूबी जानते हैं कि और उस पर फैसला आएगा तो आएगा क्या। और अगर कोई कब्रिस्तान वाली ज़मीन है और जो कब्रिस्तान की ज़मीनें हैं वो भी किसी न किसी बिल्डर को दे दी जाएंगी और वो भी उस पर अपना स्ट्रक्चर बनाकर तैयार कर देगा, कोई भी बिल्डिंग बनाकर, कोई भी मॉल बना करके, कोई फैक्ट्री बना करके वहाँ पर तैयार कर देगा, किसी को कुछ भी हाथ नहीं लगने वाला है। याद रखो, अब ये बिल तो आ गया है,
اور اس بل کے اندر संशोधन جو ہوا ہے اس بل کو لے کر کے جو باتیں سامنے آئی ہیں کہ اس کے اندر اب ہندو بھی شامل رہیں گے، وہ بھی اس کے اندر اپنی بات کو رکھیں گے اور ان کو بھی اس وقف بورڈ کے اندر ان کو بھی درجہ دیا گیا ہے، وہ بھی اس کے اندر حصہ داری رکھتے ہیں، اور وہ بھی کوئی بھی چیز اگر کوئی بھی فیصلہ لینا ہوگا تو ان کی بھی پوری رائے ضرور لینی ہوگی۔ یہ بھی اس چیز کے اندر جو संशोधन ہوا ہے یہ بھی نکل کر کے اس میں سامنے آیا ہے۔ لیکن اسی پارلیمنٹ کے اندر جن باتوں کو چیخ چیخ کر اسدالدین اویسی تنہا اس میدان کے اندر کھڑے ہو کر کے اور حکومت سے اعلان کر رہا تھا اور اس بات کے بارے میں بول رہا تھا، تو ان سب باتوں سے کسی نے بھی، کسی مسلمان نے بھی جو اب تک ان باتوں کو سن رہے ہیں اور تمام ہی ہندوستان کے لوگوں کو اس بارے میں معلوم ہے کہ ہاں وہ اکیلا تنہا اسدالدین اویسی پارلیمنٹ کے باہر بھی پارلیمنٹ کے اندر بھی اس بات کا مدعا اٹھا رہا ہے، اور اس چیز کے اوپر وہ اتنی زیادہ سخت طریقے سے اپنی آواز کو اٹھانے والا ہے کہ ایسا کوئی قائد، کوئی لیڈر نہیں ہے کہ جو کہ پارلیمنٹ کے اندر بھی اتنی سخت طریقے سے اپنی آواز کو اٹھا سکے۔ بہت سے قائد تم نے بنا کر دیکھ لیے، تم نے کانگریس کو بھی بنا کر دیکھ لیا، تم نے سپا کو بھی بنا کر دیکھ لیا، تم نے بسپا کو بھی بنا کر دیکھ لیا، اور بھی نام نہاد پارٹیوں کو تم نے دیکھ لیا۔ کیا بتاؤ کوئی پارٹی ایسی نکل کر کے آئی جو اویسی کی طرح پارلیمنٹ کے اندر کھڑے ہو کر کے بالکل اس بل کو للکارتی ہوئی نظر آئے، اس بل کو پھاڑتی ہوئی نظر آئے؟ کیا کوئی پارٹی ایسی تم نے دیکھی کہ جس نے وہاں پر کھڑے ہو کر کے اپنی آواز کو اٹھایا ہو؟ اور وہ پارٹیاں کہ جو پارٹیاں صرف مسلمانوں کے ووٹ لے کر کے اپنے وہ سطح میں آیا کرتی ہیں، بہار کا نتیش کمار اور بھی جو چراغ پاسوان، یہ جو 4-5 جن کی پارٹی کی وجہ سے، جن کی سیٹوں کی وجہ سے یہ بی جے پی سطح میں آئی اور بی جے پی جیتی، تو وہ لوگ بھی پارلیمنٹ کے اندر کھڑے ہو کر اسی بی جے پی کا سمرتھن کرتے ہوئے نظر آئے اور اس بل کا بیروت، اس بل کے پکش میں وہ نظر آئے۔ ہرگز انہوں نے بھی اس بل کا بیروت نہیں کیا کہ یہ بل پاس نہیں ہونا چاہیے، یہ بل اگر پاس ہو گیا تو مسلمان برباد ہو جائے گا، مسلمان نقصان میں آ جائے گا، مسلمانوں کی مسجد، مدارس، خانقاہیں اور ان کی جو عبادت کرنے والی جو جگہیں ہیں وہ سب ہم سے، مسلمانوں سے چھنتی ہوئی نظر آئیں گی۔ کسی نے بھی کسی چیز کا کوئی بیروت نہیں کیا ہے۔ تو یاد رکھو، تم چاہے کانگریس کو یا سپا کو یا بسپا کو، چاہے جس بھی پارٹی کو اپنا لیڈر اب تک بنائے ہوئے ہو، یاد رکھو کسی بھی پارٹی نے نکل کر کے یہ اس بات کا دعویٰ نہیں کیا ہے کہ یہ وقف بل ریجیکٹ ہونا چاہیے، یہ پاس نہیں کیا جانا چاہیے۔ اس میدان کے اندر تنہا اسدالدین اویسی AIMIM کے ادھیکش بیرسٹر اسدالدین اویسی تنہا کھڑے ہو کر وہاں پر لڑتے ہوئے نظر آئے، اور آپ نے وہ ویڈیو بھی دیکھی ہوگی کہ جب اس بل کو پاس کر دیا گیا تو وہ تنہا شیر کس طریقے سے اس کی آنکھوں میں آنسو آئے اور کس طریقے سے وہ اپنے ان مسلمانوں کے حالات پر کیسے آنکھوں سے آنسو نکالتا ہوا نظر آیا۔ اور کچھ لوگ تو جو کہ جن کے دلوں کے اندر اندھ بھکتی گھسی ہوئی ہے اور جن کا صرف مقصد پارٹیوں سے پیسے کھا کر کے اپنی نیتا گیری کو چلانا ہو، اپنی زندگی کو چلانا ہوتا ہے، وہ اب بھی یہی کہے گا کہ یہ آنسو اصلی آنسو نہیں ہے بلکہ یہ مگرمچھ والے آنسو ہیں، یہ دکھاوے والے آنسو ہیں۔ آج بھی وہ یہ کہتا ہوا نظر آئے گا، مسلمانوں جاگو۔ کون سے دن جاگو گے؟ جس وقت تمہاری مسجدوں پر بلڈوزر چلنا شروع ہوگا، کیا اس وقت جاگو گے؟ جس وقت تمہارے مدارس کو ڈھا دیا جائے گا تب جاگو گے؟ جب تم کو قبرستان سے باہر نکال دیا جائے گا تب جاگو گے؟ جب قبرستان کے اوپر مال بنا دیا جائے گا، فیکٹریاں بنا دی جائیں گی، تب تم جاگو گے؟ اب تو یہ بل پاس بھی ہو چکا ہے، اب تم کیا کرو گے؟ سوتے رہو، سوتے رہو، ایک دن وہ آئے گا کہ اسی نیند میں تم اس دنیا سے چل بسو گی۔ اس لیے اپنے قائد کو اگر تم آج بھی صحیح والا چن لو اور صحیح لیڈر کو اگر آج بھی چن لو تو یقیناً یہ سب جو غلط طریقے سے بل پاس ہو رہے ہیں، یہ سب بل غلط طریقے سے پاس ہونا بند ہو جائیں گے۔ اس لیے آپ تمام لوگ صحیح لیڈر کو چن لو، اور صحیح لیڈر ہی نہیں بلکہ کھل کر اسدالدین اویسی کو چنو اور اسی کو لڑاؤ، اپنا صحیح والا قائد بنا کر کے اپنے بازوؤں کو مضبوط کر لو۔ اگر اپنے بازوؤں کو مضبوط نہ کیا تو جس طریقے سے یہ آج کمزور کرتے چلے جا رہے ہیں، ایک وقت وہ آئے گا کہ تم ووٹ دینے کا حق بھی
दे चुके होगे, तुमसे वोट देने का हक भी वो लोग छीन लेंगे। इसलिए अपने कायद को चुन लो और संभल जाओ, सुधर जाओ और अपनी नींद से बेदार हो जाओ, जाग जाओ और सब चीज़ पर नज़र रखो कि मुसलमानों के साथ हिंदुस्तान के अंदर क्या क्या गैर कानूनी तरीके से कार्रवाइयाँ हो रही हैं। और आप तमाम लोग इस वीडियो को ज़रूर अपने दोस्तों अहबाब तक शेयर कीजिएगा। खुदा हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू।